दानदा यो बुजुर्ग सहाबी रसूल हजरत मुतर्रिफ बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला दियो कसु कतलाए महलब न मेदाए आदा से रवान हो दिया कबर और लोही वाला लग चा रफ्तार की मिया चरावान लंगुना बेवाल मक्च लंग बे जान पसिदा से हमजे के बांधे बड़ाए या बचाओ सरनी वाला चादर दाए ते तकब्बुर और लोही अगबवा चदाए मलकता नवाब दा मुतर्रिफ बिन अब्दुल्ला चदाए वलिदा पदा से हालत चरवान दा नदाव तवई हाजिही मिशियतुन युबगिदु अल्लाह व रसूलुहु ऐ महलब चिदा कुमंदास चितरवाने दान खुदा खुशवी ने रसूलुल्लाह खुशवी दाता कदम लोही वल कदम दा तकब्बुर अंदाज और रफ्तार दे दान खुशवी खुदा रसूल चुकुमा रवान हो हालांकि जो सहाबी हो क्या हुजूर अलैहि सलाम उतरे दामातुर बच्चों को आखिरी की जंग की रिजवी से आप फरमाए रसूलुल्लाह मुबारक तीर खल्क तवर कड़ी दी दा मुजमेरी दी तस्बीह चाहतन दी वर करे लास्ट तीरे वर कड़ी थी दो लस्तूर रसूलुल्लाह मुबारक अखबले गंगवली थी माका हजरत अबू दुजाना और से वाकिस्ता वही हक का अदा कि हुजूर अलैहि सलाम तो हक के चदा या रसूलुल्लाह वही हक अदा दे च 50 नहीं चित्राए उन तरह और दम हक अदा दे च मुसलमान न वो चलावे वही सही दे या रसूल या कुछ रसूलुल्लाह मुबारक तुरे वाकिस्ता और रसूलुल्लाह मुबारक नजर करम पे इसला है ब्या कुछ कुम शुजाअत तो चिराल है ब्या दा से रवान से पूरे सरा पूरे काफिर लाड़ू अब वो कत्ल होता दा से रवान इसला है हुजूर अलैहि सलातो सलाम फरमाया अबू दुजाना दात लग खुदा रसूल न खुशवी कुछ दा तो रवान पता खुदा नाज़ी जो पता रसूल नाज़ी सुभान अल्लाह ज़िक्र चते चिस्त रवान ये खुदा रसूल खुशहाल वो पारा तो चिस्त रवान ये पूरे दुश्मन भी इस्लाम दारा वो पारा हो आम रोटीन चुकुम मुसलमान वाली आज शायद दा सड़ा रवान में हलब दा से तकब्बुर अंदाज के मुतर्रिफ बिन अब्दुल्ला और तवई दा खुदा रसूल न खुशी दात लग और तवई तमा पेजने ज चौक इंसान दगन राइसी पुच दौलत जायदाद ओहदा बादशाही राइसी भी अदा वही सब मा पेजने ज चौक है अब दा सुखला तारुफ और रोक रहे तेरे बिल्कुल पेजने दिया उसे वार वचे चौक है वतला अव्वलु का नुत्फतुन मदरतुन इब्तिदान है तरसों चता शुरुआत लकुंदी नदी शुरुआत के पलिता मिताजा दवे मनी नुत्फा हगा दिपलार चाकुमा मनिदा नापाक उपगण लाइस हगा वतेला इब्तिदाद दगना व आखिरु का जीफतुन कवरतुन इंतिहाद दादा चमड़ से द्रंग बसे चोक पद बुईता तमसी व अंत बैनहुमा हामिलुल आज़रा और दा दरमियाना उम्र तरवशों दाद चशाद चदा गर्ज दे बावोस पचे गर्जे गर्ज पदे हालत चचे गेड़ा दे पलितीना नापाक ना बौल ना डकला मिताजो बौल ना डक गेड़ा छोरा दे दाद उतेला शुरुआत या दाद इख्तिताम दा दाद दा मंच जोर दा होते तागे न छपे जने मा जान ता उन शवल चते चोट खुदा चचा खुदा हिदायत करके फमदल महलबो महलब
توبه وکړه استغفار وکړه وترک المشیتا وتله بیا بز کله داسې رفتار او داسې چال او داسې تلک بز نه وکړته ده نو دا سبق ورکوله چې الله تبارک وتعالى په مسلمان چې عاجزي فرشوي بشک دولتمند دی یا نعمت په خدای ور بشک تاثر دی علمي تاثر دی بزرگی ته صاحب کشف کرامات یې ته جائیداد مالک یې ته وہ بر اعظم بادشاہ سے خو یہ خو هغه انسان خدای خو نسل نعوذ بالله دا خو فرعون دو چې بیا په دغه چراله شیطان ول چې خدای دعوا او چې جټکای ورکوله بیا او تله هغه خدای منه چې موسی علیہ السلام منلای اوس منه اوس کوئی واقعسته ہوتے ہے انسان خو شیطان اللہ سے دوکئی اور شیطان گمراہ کړای او شیطان بیا مایوسی وراچي او دا کوشش چې اخیره خاتمه دی ولا نعوذ بالله زخرافت عالمان فرمایي و شیطان فرعون تر اعلی او ورته چې نه ظالما ز شیطان یو ابلیس یو علم می چوردا طاقت چور خدای را کړه چې وینه ته ګډې رګو ته ګډې دے باوجود ما خدای دعوه نه کړي او ته 4 فوټه بني ادم ته خدای دعوه وکړه پکړې وا په هوره ورکړای دا چې په سوچ وسله ورته چرنګ به اعلان وکړي نه او ته نه کړي دی